हज़रत अली करमुल्लाह वजह ने फरमाया कि कुफर का मुआशरा चल सकता है लेकिन जुल्म का मुआशरा नहीं चल सकता। इस वीडियो में आप इंसाफ देने वाले एक जज का अनोखा फैसला सुनेंगे जो उसने लाशऊरी तौर पर दिया, लेकिन कुदरत ने उस पर ऐसा अमल किया कि सब हैरान रह गए। पुराने वक्तों की बात है, अमेरिका की एक रियासत मिशिगन की एक अदालत में जिमी कार्टर नामी जज तैनात था। वो जज निहायत ईमानदार था और हमेशा कानून पर मबनी फैसले करता था। उसकी अदालत में अमीर और गरीब सब बराबर थे। वो अपने फैसले पर मुकम्मल तौर पर अमल भी करवाता था। एक दिन वो जज साहब सुबह अदालत जाने के लिए तैयार हो रहे थे कि बारिश शुरू हो गई। बारिश मूसलाधार हो रही थी और रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। उधर अदालत का टाइम हो रहा था। जज साहब बहुत परेशान हो गए कि आज कैसे अदालत जाएं और लोगों को इंसाफ दें। उस वक़्त गाड़ियां ना होने के बराबर थीं। जज साहब के दिल में ख्याल आया कि आज अदालत ना जाऊं, इतनी तेज़ बारिश हो रही है। लेकिन दूसरे लम्हे फिर ख्याल आया कि नहीं, मुझे हर हाल में अदालत पहुंचना है। ये ना हो कि कोई आदमी इंसाफ लेने के लिए अदालत आए और मैं मौजूद ना हूँ। खैर, जज साहब छतरी लेकर मूसलाधार बारिश में घर से निकल पड़ते हैं। गलियों सड़कों में पानी ही पानी मौजूद था और बारिश लगातार हो रही थी। खैर, जज साहब जैसे तैसे बारिश में भीगते भिगाते अदालत पहुंच ही जाते हैं। बारिश की वजह से अदालत का अमला अदालत नहीं आता। अदालत में रात की ड्यूटी वाला एक गार्ड ही मौजूद था। वो गार्ड जज साहब को देखकर हैरान रह जाता है और कहता है कि सर, आप आज छुट्टी कर लेते। आज इतनी बारिश में कौन आएगा अपना मुकदमा लेकर। जज कहता है कि मुझको तो अदालत में मौजूद होना चाहिए, कोई आए या ना आए। जज साहब अदालत में अपनी कुर्सी पर बैठ जाते हैं और इंसाफ के लिए आने वालों का इंतज़ार करते हैं। बारिश लगातार होती रहती है। जब अदालत का टाइम ख़त्म होने लगता है तो जज साहब के सामने जो फाइल पड़ी होती है, जज साहब उस फाइल पर लाशऊरी तौर पर लिख देते हैं कि ए बारिश, आज तू इतना बरसी कि तेरी वजह से कोई आदमी इंसाफ लेने मेरी अदालत में ना पहुंच सका। लिहाजा मैं तुझको हुक्म देता हूं कि अब तू रुक जा। और लाशऊरी तौर पर उस तहरीर के नीचे अपने साइन और अदालत की मोहर भी लगा देते हैं। अदालत का टाइम ख़त्म होने पर घर जाने के लिए अदालत से बाहर आ जाते हैं। इसी दौरान बारिश रुक जाती है। जज साहब घर वापस चले जाते हैं। अगले दिन से अपने रूटीन के हिसाब से अदालत आते जाते हैं। जिस फाइल पर जज साहब ने बारिश को हुक्म दिया था रुकने का, वो फाइल अमला उठाकर अलमारी में रख देता है। वो जज साहब 1 साल के बाद रिटायर हो जाते हैं और वापस अपने गांव चले जाते हैं जो कि दूसरी रियासत में था। मिशिगन रियासत में 1 साल गुजरा, 2 साल गुजरे, 3, 4, 5 साल गुजर गए, लेकिन बारिश न हुई। लोग परेशान, पानी पीने के लिए दस्तयाब नहीं, फसलें तबाह हो गई। खुश्क साली से सारी रियासत के लोग तड़पने लगे। दुआएं कर कर के थक गए। बारिश होने का नाम ही नहीं। उधर अदालत में पुराने रिकॉर्ड की फाइलों को तलफ करने का काम हो रहा था कि रिकॉर्ड रूम से पुरानी फाइलों को तलफ करके नई फाइलों के लिए जगह बनाई जाए। तो एक अदालती एहलकार के हाथ में वो फाइल आ जाती है जिस पर जज जिमी कार्टर ने बारिश को रुकने का लाशऊरी तौर पर हुक्म लिखा था।
جب وہ اہلکار اس تحریر کو پڑھتا ہے تو حیران ہو جاتا ہے۔ وہ فائل لے کر موجودہ جج کے پاس جاتا ہے اور وہ فائل دکھاتا ہے۔ جب موجودہ جج وہ فائل پڑھتا ہے تو وہ بھی بڑا حیران رہ جاتا ہے۔ وہ جج عملے سے پوچھتا ہے کہ مشیگن میں آخری بار بارش کب ہوئی تھی؟ تو جو وہ تاریخ بتاتے ہیں اسی تاریخ کا جج جیمی کارٹر کا وہ آرڈر بارش کے نام تھا۔ موجودہ جج گورنر کو اطلاع کرتا ہے۔ گورنر فوراً عدالت میں آتا ہے۔ جج صاحب ان کو وہ فائل دکھاتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ ریٹائرڈ جج جیمی کارٹر کا پتہ کریں اور ان سے ملیں اور ان کو کہیں کہ اپنا یہ آرڈر واپس لیں۔ گورنر اپنے عملے کے ساتھ وہ فائل لے کر عدالت سے واپس چلا جاتا ہے اور ریٹائرڈ جج جیمی کارٹر کا پتہ کرواتا ہے کہ اس وقت وہ کہاں موجود ہے۔ اگلے دن گورنر اس گاؤں میں پہنچ جاتا ہے اور ریٹائرڈ جج جیمی کارٹر سے ملتا ہے اور ان سے گزارش کرتا ہے کہ سر، جس دن سے آپ نے بارش کے نام یہ آرڈر کیا ہے اس دن سے مشیگن میں بارش نہیں ہوئی۔ خشک سالی کی وجہ سے لوگ بہت پریشان ہیں۔ آپ اپنا آرڈر واپس لیں۔ جیمی کارٹر حیران ہو کر پوچھتا ہے کہ میں کون ہوتا ہوں بارش کو آرڈر دینے والا؟ یہ تو قدرت کا نظام ہے، میں کیسے اللہ کے نظام میں دخل دے سکتا ہوں؟ جب ریٹائرڈ جج اس فائل کو دیکھتا ہے تو بڑا حیران رہ جاتا ہے کہ واقعی اس میں بارش کے نام آرڈر لکھا ہوا ہے اور دستخط بھی ہیں اور عدالت کی مہر بھی۔ ریٹائرڈ جج رونے لگ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ سب لاشعوری طور پر لکھا گیا ہے۔ خیر، ریٹائرڈ جج جیمی کارٹر ایک نئے صفحے پر بارش کے نام آرڈر لکھتا ہے کہ اے بارش، میں اپنا آرڈر واپس لیتا ہوں، تو برس جا، اور اپنے سائن کر دیتا ہے۔ گورنر جب واپس مشیگن کی ریاست میں داخل ہوتا ہے تو بارش ہونے لگ جاتی ہے۔ یہ واقعہ 1830 کا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو لوگوں کو انصاف دینے والا انسان بہت ہی زیادہ پسند ہے۔ یہ خوبیاں ہمارے معاشرے میں ہونی چاہیے تھی، ہم ان سے بہت دور ہیں۔ کفر کے معاشرے صرف انصاف مہیا کرنے پر ہم سے کتنے آگے نکل گئے اور ہم کتنے پیچھے رہ گئے۔ منصف ہونا اللہ کی صفت ہے اور اللہ معاشرے میں قاضی جج کو اپنی صفت عطا کرتا ہے کہ وہ لوگوں کو انصاف دے، اور جو حضرات اس صفت کو ایمانداری سے ادا کرتے ہیں اللہ ان پر اپنی رحمت دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کرتا ہے، اور جو لوگوں کو انصاف دینے میں کوتاہی کرتے ہیں، لاپرواہی کرتے ہیں، ان کا حساب آخرت میں بڑا سخت ہوگا۔ ایماندار قاضی قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہ ہوگا اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی انصاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو مہربانی کر کے آگے بھی شیئر کریں۔